मुशायरे की जो अपनी रिवायत और तरीका है उसके हिसाब से नाते पाक से मुशायरे का खूबसूरत और नूरानी आगाज हो। उसके लिए एक शायर का इंतखाब करता हूँ। उर्दू दुनिया में एक शायर इंतहाई महबूबियत और मुमताज हैसियत के साथ न सिर्फ तसव्वुर किया जाता है बल्कि उर्दू दुनिया उस शायर का बड़ी बेसब्री से इंतजार करती है। ना तो मनकबत की महफिलें हों या गजल के मुशायरे हों, सब जगह जनाब आज़म शाकिरी की अपनी एक खास पहचान और खास शिनाख्त है। जनाब आज़म शाकिरी से मोहब्बत करने वाले लोग हर महफिल में बड़ी तादाद में होते हैं। मैं चाहता हूं जरा एक बार अपने महबूब शायर का जोरदार तालियों से इस्तकबाल कर दें। मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि तशरीफ लाए और नाते पाक के चंद शेर पढ़कर मुशायरे का आगाज करें। बहुत बहुत शुक्रिया। नाते पाक के चंद शेर मुलाहिजा फरमा लें। दो शेर पढ़ूंगा, एक नात के दो शेर, एक नात के दो तीन शेर। मुलाहिजा फरमाए मतलब। ये मतलब मुझे बहुत अजीज है। रबीउल अव्वल के महीने में कहा गया तो इसलिए इसमें वो कैफियत है। मुलाहिजा फरमाए। इरशाद। आमदे मुस्तफा पर ये सारा जहां आज खुशियों में किस दर्जा मसरूर है। क्या कहना, क्या कहना। थोड़ा सा दाद वाद देते रहेंगे तो शायद मुस्तफा पर ये सारा जहां, क्या कहना, आज खुशियों में किस दर्जा मसरूर है। आज खुशियों में किस दर्जा मसरूर है। रात महकी हुई चांद हंसता हुआ जिस तरफ देखिए नूर ही। सुभान अल्लाह। अरे क्या कहना, क्या कहना। रात महकी हुई चांद हंसता हुआ। आज़म साहब एक मतलब पर बस यही रुक जाए। डाइस पर बैठे हुए लोग ये न समझे कि वो हैसियत में नीचे बैठे हुए लोगों से कुछ ज्यादा है इसलिए उन्हें डाइस पर बिठाया गया है। तराजू का वही पलड़ा नीचे होता है जिसमें वजन ज्यादा होता है। मैंने ये बात इसलिए कही है कि इस बात का ख्याल रहे कि आप भी कैमरे की नजर में हैं। शेर पढ़ा जाए तो आपकी तरफ से भी रद्द अमल वैसे ही आना चाहिए जैसे सामने से हम मांग रहे हैं। अपने मोबाइलों को जेब में रखें, मोबाइल पर कोई काम ना करें, शायर के साथ जुड़े रहे, सबकी जिम्मेदारी। पढ़े आज़म भाई, मतलब फिर पढ़े। आमदे मुस्तफा पर ये सारा जहां आज खुशियों में किस दर्जा मसरूर है। आमदे मुस्तफा पर ये सारा जहां आज खुशियों में किस दर्जा मसरूर है। आज खुशियों में किस दर्जा मसरूर है। सुभान अल्लाह। रात महकी हुई चांद हंसता हुआ जिस तरफ देखिए नूर ही नूर। सुभान अल्लाह। वाह वाह वाह। क्या कहना, क्या तरफ देखिए नूर ही नूर है। वाह वाह वाह। शेर बुलादा हो। फूल ईमान के खिलते हैं किरदार में है अदब शर्त दरबार सरकार में। है अदब शर्त दरबार दरबार सरकार में। वाह। सर के बल जाइए अज़मतें पाइए ये मदीने की गलियों का दस्तार। बल जाइए क्या कहना, क्या कहना। पाइए ये मदीने की गलियों का दस्तूर। जुड़े रहे।
سر کے بل جائیے عظمتیں پائیے یہ مدینے کی گلیوں کا دستور ہے شعر ملاحظہ ہو ہوں مسافر بس اتنی ہے مجھ کو خبر کیا کہنا آنسوؤں کا اثاثہ ہے رخت سفر آنسوؤں کا اثاثہ ہے رخت سفر دل میں حسرت ہے یہ ان کا دیدار ہو اور منزل ابھی منزلوں دل میں حسرت ہے یہ ان کا دیدار ہو کیا کہنا بھائی منزل ابھی منزلوں دور ہے بھائی کیا کہنا اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں ارشاد اس کی کیفیت ملاحظہ فرمائیں شعر کی شعر سبحان اللہ اور منزل ابھی منزلوں دور ہے ملاحظہ ہو شعر عطا کر اتنے آنسو کے تر ہو گئی تھی زمین اتنے آنسو کے تر ہو گئی تھی زمین اتنے آنسو کے تر ہو گئی تھی زمین ایسا سجدہ ہوا ہے نہ ہوگا ایسا سجدہ ہوا ہے نہ ہوگا کہیں کیا کہنا اپنے محبوب سے رب نے یہ کہہ دیا آپ کی ہر ادا ہم کو منظور سبحان اللہ اپنے سے رب نے یہ کہہ دیا آپ کی ہر ادا کو بھائی منظور ہے عزم ادھر سے ہمارے بھائی جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں مقرر یہ شعر ایک بار پھر پڑھا جائے ایک بار پھر پڑھا جائے یہ شعر ہاں ایک بار پھر پڑھیے اتنے آنسو کے تر ہو گئی تھی زمین کیا کہنا ایسا سجدہ ہوا ہے نہ ہوگا کہیں ایسا سجدہ ہوا ہے نہ ہوگا کہیں کیا کہنا اپنے محبوب سے رب نے یہ کہہ دیا آپ کی ہر ادا ہم کو منظور سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مصطفیٰ پر یہ سارا جہاں آج خوشیوں میں کس درجہ مسرور سبحان اللہ دوستو دو مطلع ہمارے دوست محشر صاحب آئے ہوئے ہیں باہر دل بامبے سے آئے ہیں ان کا آدیش ہے حکم ہے آج تو یہ بالکل خاموشی سے آدیش کر رہے ہیں ہاں ان کی آواز ارشاد جو راز تھا وہ راز اب ظہور تک پہنچ گیا سنو یار لگا کے سن لو یہ شعر جو راز تھا وہ راز اب ظہور تک پہنچ گیا جو راز تھا وہ راز اب ظہور تک پہنچ گیا یہ نور کا کمال تھا جو نور تک پہنچ گیا واہ واہ یہ نور کا کمال تھا جو نور تک پہنچ گیا پہنچ گیا واہ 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 یہ نور جو راز تھا وہ راز اب ظہور تک پہنچ گیا یہ نور کا کمال تھا جو نور تک پہنچ گیا ایک مطلع اور ملاحظہ فرمائیں ارشاد ارشاد خوشی سے یوں اٹھا یہ سر غرور تک پہنچ گیا خوشی سے یوں اٹھا یہ سر غرور تک پہنچ گیا غرور کسی حالت میں جائز نہیں ہے لیکن یہاں پر کس قدر معصومیت سے جائز ہو گیا ملاحظہ فرمائیں خوشی سے یوں اٹھا یہ سر غرور تک پہنچ گیا خوشی سے یوں اٹھا یہ سر غرور تک پہنچ گیا میرا سلام جب در حضور میرا سلام جب در حضور تک پہنچ گیا کیا کہنا میرا سلام جب در حضور
تک پہنچ گیا واہ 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 جہالتوں کے قافلے چلے بس ایک دو قدم جہالتوں کے قافلے چلے بس ایک دو قدم جہالتوں کے قافلے چلے بس ایک دو قدم پیام حق اٹھا تو دور دور تک پہنچ گیا واہ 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 میرا سلام جب درے بہت شکریہ